उसे दुख ही नहीं था जुदाई का, और यही दुख मुझे खा गया। ये बात सच है कि जब वो मेरे साथ था तो वो बड़ा खुश था, हम दोनों बड़े खुश थे। फजूल नाज उठाने से बात बिगड़ी है, किसी को दिल में बसाने से बात बिगड़ी है। था वाजबी सा ताल्लुक तो बात अच्छी थी, ताल्लुकात बढ़ाने से बात बिगड़ी है। हाँ तो हर कोई कर रहा है हमायत तेरी, क्या हो जो हशर में खुदा मेरा तरफदार निकले। मैं चाहता हूँ तुझे मेरे अलावा मोहब्बत हो, और जिससे हो वो तुझसे भी बड़ा अदाकार निकले। तेरे बाद जिंदगी बस उदास हो गई। इश्क में हारा हर शख्स बेकार नहीं होता। अब मैं रात को अक्सर जल्दी सो जाता हूँ, अब तेरे मैसेज का भी इंतजार नहीं होता। नजरें नजरों में रखें, दिल मैला ना रखें, ये दरबारे इश्क है लहजा ऊंचा ना रखें। अच्छा दोस्त भी रहना है और प्यार भी नहीं करना, यानी सहरी खूब करें और रोजा ना रखें। ताउम्र मेरे दिल से ये सदमा नहीं निकला, ताउम्र मेरे दिल से ये सदमा नहीं निकला, जिसको जैसा समझा वो वैसा नहीं निकला। मैंने रो रो के अपनी आंखें बंजर कर ली, मैंने रो रो के अपनी आंखें बंजर कर ली, और एक वो के आंख से कतरा तलक नहीं निकला। रात गहरी थी, डर भी सकते थे, हम जो कहते थे कर भी सकते थे। तुम जो बिछड़े तो ये भी ना सोचा कि हम तो पागल थे, मर भी सकते थे। तहज्जुद में मांगे हुए शख्स से महरूम हूँ, तो जरा सोचो मैंने कितना गलत इंसान चुना होगा। ऐसा नहीं है कि हमको मोहब्बत नहीं मिली, हाँ जैसे चाहते थे वो कुर्बत नहीं मिली। हर शख्स जिंदगी में बहुत देर से मिला, कोई भी चीज हस्बे जरूरत नहीं मिली। खुदा को भूल गया था तेरी मोहब्बत में, बिछड़ के तूने बताया खुदा जरूरी है। मैं एक शहर बसाऊंगा जिसके बाहर ही ये लिखा होगा कि यहाँ वफा जरूरी है। पत्थरों से प्यार किया, नादान थे हम, गलती हमसे हुई क्योंकि इंसान थे हम। आज हमसे बात करने में जिसे तकलीफ होती है, कल को उस शख्स की जान थे हम। ये झूठी कहानियां मुझे ना सुनाओ कि माली मर जाए और बाग ठीक रहे। कैसे मुमकिन है आलम राहे मोहब्बत में, महबूब छोड़ जाए और दिमाग ठीक रहे। मिलने का जब कहा तो मिला, दुख हुआ मुझे। मिलने का जब कहा तो मिला, दुख हुआ मुझे। मैंने भी मिल के मुंह पे कहा, दुख हुआ मुझे, दुख हुआ मुझे। मैं चाहता था मुझसे बिछड़कर वो खुश रहे, अच्छा लेकिन वो खुश हुआ तो बड़ा अच्छा दुख हुआ मुझे। की आवाज ही सब कुछ थी मुझे मौन से जाऊं, क्या करूं मैं कि तू बोली ही बहुत कम मुझसे। तेरी चुप से ही ये महसूस किया था मैंने, जीत जाएगा किसी रोज तेरा गम मुझसे। है अजब मिजाज का शख्स वो, कभी हम नफस कभी अजनबी, कभी चांद उसने कहा मुझे, कभी आसमां से गिरा दिया। और प्यार जिन्हें हो जाए उनको चैन भला कब मिलता है, प्यार जिन्हें हो जाए उनको चैन भला कब मिलता है। शब भर अश्क बहाने वाले कुछ कुछ पागल होते हैं, और उसके इश्क में भीग के वास्ते हमको ये एहसास हुआ, दिल की बात में आने वाले कुछ कुछ पागल होते हैं। और दायम आबाद रहेगी दुनिया, हम ना होंगे कोई हमसा होगा। दुख ये है मेरा यूसुफ याकूब के खालिक, वो लोग भी बिछड़े जो बिछड़ने के नहीं थे। तेरी कैद से मैं यूं ही रिहा नहीं हो रहा, तेरी कैद से मैं यूं ही रिहा नहीं हो रहा। मेरी जिंदगी तेरा हक अदा नहीं हो रहा, तेरी कैद से मैं यूं ही रिहा नहीं हो रहा। मेरी जिंदगी तेरा हक अदा नहीं हो रहा। मेरा मौसमों से तो फिर गिला ही फजूल है, तुझे छू के भी मैं अगर हरा नहीं हो रहा। और चैन पड़ता ही नहीं है तुम्हें अब मेरे बगैर, अब जो तुम मुझको गवा दो तो मजा आ जाए। ना कोई हमदर्द था ना कोई दर्द था, फिर एक हमदर्द मिला, उसी से सारा दर्द मिला। न जाने क्यों मिलों के
ہنستے ہوئے تصویر بنانی ہے مجھے، ایک شخص ہے جسے آگ لگانی ہے مجھے۔ اب چند لمحے میں نے بات جو کر لی ہے، اب یہ نہ سمجھنا کہ بات بڑھانی ہے مجھے۔ تو نے دیکھی ہے وہ پیشانی، وہ رخسار، وہ ہونٹ، زندگی جن کے تصور میں لٹا دی ہم نے۔ تجھ پہ اٹھی ہیں وہ کھوئی ہوئی ساحر آنکھیں، تجھ کو معلوم ہے کیوں عمر گوا دی ہم نے۔ کسی کو سونپا گیا تو بغیر محنت کے، میری کمائی کوئی چھین لے گیا مجھ سے، اور اب اس عذاب میں ایک خودکشی ہے حل میرا، یہ ایک حل بھی مگر دین لے گیا مجھ سے۔ شعر ہے جون علیہ صاحب کا، خط ہو گئے رابطے ان لوگوں سے بھی جون جن سے مل کر لگتا تھا یہ زندگی بھر ساتھ دیں گے۔ میں تمہیں بد دعائیں دیتا ہوں، میں تمہیں بد دعائیں دیتا ہوں تاکہ تم میرا درد جان سکو۔ تم جسے چاہتے ہو مر جائے اور تم اس کے بعد زندہ رہو۔ مجھ کو دنیا میں گناہوں کی اجازت دے دے، مجھ کو دنیا میں گناہوں کی اجازت دے دے، جو یہاں کر لوں وہ جنت میں نہ کرنے دینا۔ محبت رہی 4 دن زندگی میں، بہت خوب۔ محبت رہی 4 دن زندگی میں، 4 دن زندگی میں، رہا 4 دن کا اثر زندگی بھر۔ اس نے کہا تھا کہ اب تو دشمن کی اداؤں پہ بھی پیار آتا ہے، تیری الفت نے محبت میری عادت ہی کر دی۔ یہ بھی کیا کم ہے کہ دونوں کا بھرم قائم ہے، اس نے بخشش نہیں کی، ہم نے گزارش نہیں کی، کہ دکھ اوڑھ کے خلوت میں پڑے رہتے ہیں ہم، کہ دکھ اوڑھ کے خلوت میں پڑے رہتے ہیں، ہم نے بازار میں زخموں کی نمائش نہیں کی۔ ایک تو ہم کو ادب آداب نے پیاسا رکھا، ایک تو ہم کو ادب آداب نے پیاسا رکھا، اس پہ محفل میں سراہی نے بھی گردش نہیں کی۔ ابھی اگر انسان سے کوئی غلطی ہو جائے اور اس غلطی کے احساس ہونے پر ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے تو وہ معاف کر دیتا ہے نا، لیکن انسان معاف نہیں کرتا۔ ہمیں کتنے احساس کیوں نہ ہو جائے اپنی غلطی کا، کتنے اچھے کتنے نیک کیوں نہ بن جائے، انسان معاف نہیں کرتا۔ نے کہا تھا نا کہ تجھ سے شکوہ نہیں بے وفائی کا، پر تجھ سے امید بے تحاشا تھی۔ تیرے اوپر امیدیں بڑی تھی، تو نے یہ جو کام کیا نا یہ تھوڑا عجیب لگا ہے، تجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، کوئی اور کر دیتا تو چلو بات اتنی سخت نہیں تھی، تجھے نہیں کرنی چاہیے تھی، تیری بنتی نہیں تھی۔ اول تو ضروری ہے محبت، لیکن عزت نفس کا نقصان بہت، زخم کھانے کے لیے خوشیاں منانے کے لیے، زخم کھانے کے لیے خوشیاں منانے کے لیے، سچ کہوں ایک ہی انسان بہت ہوتا ہے۔ ایک شخص میرے دل میں محبت اتار کر بیٹھا ہے اطمینان سے بے موت مار کر۔ مجھ سے بچھڑ کے تو بھی تو روئے گا عمر بھر، مجھ سے بچھڑ کے تو بھی تو روئے گا عمر بھر، یہ سوچ لے کہ میں بھی تیری خواہشوں میں۔ کتنی راتیں کاٹ چکا ہوں پر وہ وصل کا دن، اس دریا سے پہلے کتنے جنگا، ہمیں تو نیند بھی آتی ہے تو آدھی آتی ہے، وہ کیسے ہیں جن کو خواب مکمل آتا۔ بہت اچھا لگتا ہے تجھ سے مانگنا میرے رب، ساری زندگی مجھے کسی کا محتاج نہ بنانا۔ کیا پتا یہ سجدہ تمہارے درد کا آخری سجدہ ہو، کیا پتا جو تمہاری رضا ہے وہی اللہ کی بھی رضا ہو، کیا پتا اس نے بار بار سننے کے لیے ہی قبولیت کا وقت بڑھایا ہو، کیا پتا تم جس کے انتظار میں ہو وہ بھی تمہارے انتظار میں بیٹھا ہو، کیا پتا اس بے بسی کے بعد تمہارے لیے کن کا معجزہ ہو، کیا پتا یہ دیری ناممکن سے ممکن تک پہنچنے کا
मुख्तसर सा वक्फा हो। जिंदगी इतना तेज चलती है, भाग कर बस पकड़ना पड़ती है। तुम बहुत खुश रहोगी मेरे साथ, वैसे हर एक की